बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी गच्चीबावली के फासलाती तालीम के तहत चलने वाले तमाम कोर्सेज़ के तलबा और तालबात का इस एपिसोड में इस्तकबाल है। हम लेकर के आ रहे हैं आजकल पुराने पेपर्स, ओल्ड पेपर्स। कल हमने एमए उर्दू फर्स्ट ईयर फर्स्ट पेपर के बारे में मैंने बताया था। पुराना पेपर था, लास्ट ईयर का पेपर था। आज उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम आज एमए उर्दू फर्स्ट ईयर सेकंड पेपर के बारे में बात करेंगे। वैसे तलबा और तालिबात जो इस साल फर्स्ट ईयर में हैं और उन्हें एमए उर्दू कर रहे हैं और उन्हें एग्ज़ाम लिखना है, तो उनके लिए हमारा ये एपिसोड, हमारी ये वीडियो काम आ सकती है, उनके लिए फ़ायदेमंद है। इसलिए कि इस पेपर को देख करके आप इसी नौइयत से आप अपने आप को तैयार कर सकते हैं। और चूँकि हमारा मकसद आपको आसानियाँ फराहम करना है, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का डिस्टेंस एजुकेशन एक बहुत बड़ा इदारा है। हिंदुस्तान भर में इसके सेंटर्स हैं, तो मैं चाहता हूं कि जितने भी सेंटर्स हैं, वहाँ के जो कोऑर्डिनेटर्स हैं, इस वीडियो को उन तमाम तलबा और तालिबात तक पहुँचाएँ ताकि हमारी जो कोशिश है, इस कोशिश का फ़ायदा उन्हें भी मिले। देखते रहें हमारा ये एपिसोड। चलते हैं हम सीधे उस पुराने पेपर्स की जानिब। जी तलबा तालिबात, हम पहुँच गए हैं पेपर पे। एमए उर्दू साल अव्वल, दूसरा पर्चा मसनवी, मरसिया और नज़्म। ये इम्तिहान हुआ था 2019 में। 3 घंटे का वक्त है और 70 मार्क्स का ये सवालनामा है। हिदायत बिल्कुल कल ही की तरह से हैं, तो मैं हिदायत पर नहीं जाऊंगा, मैं सीधे सवालात पर चलता हूँ। इसके भी 3 हिस्से हैं। हिस्सा अव्वल जो कि मारूजी सवालात पर मुश्तमिल है। तो हम चलते हैं सवाल नंबर 1 पर। सवाल नंबर 1 के पहले हिस्से पर मसनवी गुलज़ारे इरम के मुसन्निफ कौन हैं? ए मीर हसन, बी कायम चांदपुरी, सी ख्वाजा मीर जर्द, डी गवासी। दूसरा है, किस मसनवी को दक्कन का शाहनामा कहा जा सकता है? ए मेज़बानी नामा, 2 अली नामा, 3 फतेह नामे निज़ाम शाह, 3 तारीख़ अस्कंदरी। तीसरा सवाल है, बकावली किस मसनवी का किरदार है? ए ज़हर इश्क, बी सहरुल बयान, सी गुलज़ार नशीम, डी दरिया इश्क। चौथा सवाल है, मसनवी अली नामा के मुसन्निफ कौन हैं? ए मिर्ज़ा शौक, बी वजही, सी गवासी, डी नुसरती। पांचवा है, इब्न निशाती की मसनवी का नाम बताइए। ए फुलबन, बी सैफुल मुलूक व बदिउल जमाल, सी कुतुब मुश्तरी, डी तोतीनामा। छठा है, नजमुन निसा किस मसनवी का किरदार है? ए गुलजार नसीम, बी सहरुल बयान, सी ज़हर इश्क, डी कुतुब मुश्तरी। सातवां सवाल है, जरा सा मैं जूम करता हूं ताकि आप देख सकें। लफ्ज रसा के क्या मानी क्या है? ए मैयत पर रोना, बी तारीफ करना, सी शहादत पर रोना, डी बैन करना या रोना। आठवां है, मरसिए के अज़ाए तरकीबी कितने हैं? ए 5, बी 8, सी 7, डी 6। नौवां है, मीर अनीस का सन्ने पैदाइश क्या है? ए 1800, बी 1802, सी 1803, डी 1804। 10वां है, मीर अनीस ने इब्तिदा में क्या तखल्लुस अख्तियार किया था? ए उरूज, बी रशीद, सी अनस, डी हज़ी। 11वां है, मरसिया शहीद आतश के मुसन्निफ कौन है? मरसिया शहीद आतश के मुसन्निफ कौन है? ए वहीद अख्तर, बी अनीस, सी दबीर, डी जोश। 12वां है, मुआदना अनीस दबीर के मुसन्निफ कौन है? ए अल्ताफ हुसैन हाली, बी अल्लामा शिबली नोमानी, सी मसीहुज़्ज़मा, डी असर लखनवी। 13वां है, नज़्म बरखारुद के मुसन्निफ कौन है? ए अल्ताफ हुसैन हाली, बी मोहम्मद हुसैन आज़ाद, सी इस्माइल मेठी, डी शिबली नोमानी। 14वां है, ये मशहूर शेर किस शायर का है? और भी दुख है ज़माने में मोहब्बत के सिवा,
راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. اے اختر شیرانی، بی فیض احمد فیض، سی اختر الایمان، ڈی مخدوم محی الدین. 15واں اور آخری سوال ہے، اقبال کی مثنوی اسرار خودی کا انگریزی ترجمہ کس نے کیا؟ اے پروفیسر آر اے نکلسن، بی آرنولڈ، سی سر عبدالقادر، ڈی نذیر محمد بنارسی. ڈی نذیر محمد بنارسی. حصہ دوم. دوسرا سوال ہے یہ، مثنوی کی حیت پر روشنی ڈالیے. تیسرا سوال ہے، مثنوی سیر البیان کے مرکزی کرداروں کا جائزہ لیجیے. 4 ہے، مرثیے کے اجزائے ترکیبی بیان کیجیے. 5 ہے، مراثی دبیر کی لسانی خصوصیات اختصار کے ساتھ قلم بند کیجیے. چھٹا سوال ہے، محمد قلی قطب شاہ کی نظم نگاری پر تبصرہ کیجیے. 7واں سوال ہے، فیض کی نظم نثار میں تری گلیوں کے کا مرکزی خیال تحریر کیجیے. 8 کسی دو پر مختصر نوٹ لکھیے، اس میں الف ہے زہر عشق، بے آزاد نظم، جیم نجم النساء، دال انیس کے مرثیوں میں جذبات نگاری، 9 اختر شیرانی کی نظم وہ دیس سے آنے والے بتا کا خلاصہ لکھیے. حصہ سوم. 10واں سوال ہے، عادل شاہی عہد کی رزمیہ مثنویوں پر اظہار خیال کیجیے. 11واں ہے، مثنوی گلزار نشیم لکھنوی تہذیب کی عکاسی کرتی ہے، وضاحت کیجیے. 12واں ہے، انیس و دبیر کی مرثیہ گوئی کا تقابلی جائزہ لیجیے. 13واں ہے، اقبال کی نظم نگاری کا تنقیدی جائزہ لیجیے. 14واں اور آخری سوال، مخدوم کی سماجی اور انقلابی شاعری کے بارے میں تفصیل سے لکھیے. عزیز طلبہ و طالبات، تو ہم نے پیش کیا آپ کے سامنے ایم اے اردو فرسٹ ایئر پیپر سیکنڈ. تو آپ نے دیکھا کہ یہ پرانا پیپر ہم نے گزشتہ سال کا 2019 کا میں نے پیش کیا. اس حوالے سے آپ اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ آپ اچھے سے اچھا مارکس اسکور کر سکیں، تاکہ بعد میں یہ شکایت نہ ہو کہ ہمیں فرسٹ ڈویژن مارکس نہیں آئے. کیونکہ ناسمجھی کی وجہ سے، کلاس نہ چل پانے کی وجہ سے ہمارے مارکس اگر کم ہو جاتے ہیں تو شکایت ہوتی ہے کہ یہ ایسی یونیورسٹی ہے جہاں پر فرسٹ ڈویژن مارکس نہیں آتے. ایسا نہیں ہے. بہت سارے طلبہ و طالبات ہماری نظر میں ہیں جو فرسٹ ڈویژن مارکس لے کر کے آئے ہیں، بہت اچھے مارکس انہوں نے اسکور کیے ہیں. میں یہ بھی بتا دوں کہ بہت سارے گولڈ میڈلسٹ بھی ہیں. تو ایسا نہیں ہے، بلکہ پڑھنے والے جو ہوتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں، انہیں منزل ضرور ملتی ہے، انہیں اچھے مارکس بھی ضرور ملتے ہیں. اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ پھر ملیں گے دوسرے ایپیسوڈ کے لے کر کے. تب تک کے لیے شکریہ. خدا حافظ.